बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। शाबाश, कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह ही अला कुल्ली हाल। हर हाल में किसका शुक्र अदा करना चाहिए? बेशक वो हमारा खालिक है, हमारा मालिक है। तमाम तर इबादतें उसी के लिए हैं बच्चों, और उसने हमारी हिदायत के लिए और हमें सीधा रास्ता दिखाने के लिए अपने नबियों को, अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम को भेजा। ठीक है, और उनके बाद जनाब जिस जमात का जिक्र आता है वो किसका आता है? सहाबाए किराम अलैहिमुर रिदवान का। किसका आता है? सहाबाए किराम का। सहाबाए किराम कौन है? कंपेनियंस ऑफ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सफ़र व हज़र में जमाले नबूवत की तजल्लियाँ देखते रहे, कि जिनके मुरब्बी और टीचर कौन हैं? सरकारे दो आलम हुजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जिन्होंने ईमान की हालत में हुजूर का दीदार किया, हुजूर से मुलाकात की और हालत ईमान ही में इस दुनिया से तशरीफ़ ले गए। वो कौन है? सहाबाए किराम। और जनाब हम जिक्र किनका कर रहे हैं इस प्रोग्राम में बच्चों? ये काफ़ी नशिस्तें हम आपके साथ यानी मौजूद रहेंगे और हम जिक्र करेंगे, जिक्र खैर करेंगे, नूर हिदायत हासिल करेंगे जिनके जिक्र से। वो कौन है? खलीफा अव्वल, यारे गारो मज़ार, असदक़ुस सादिक़ीन, सिद्दीक़ीन के बादशाह। कौन है आप? सैयदुना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो। मेरे साथ बोलो, सैयदुना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो। शाबाश। और प्रोग्राम का क्या टाइटल है, क्या सरनामा है? सिद्दीक़ हमारे नबी के प्यारे। फिर से बोलो, सिद्दीक़ हमारे नबी के प्यारे। शाबाश, जीते रहो, सलामत रहो। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको नेक बनाए, नेकियों की तौफीक दे। बच्चों, आप अल्लाह तबारक व तआला के बहुत प्यारे और सच्चे और बहुत अच्छे बंदे हैं। ठीक है, आप के हवाले से यानी अगर हम यानी मैं आपको एक बात बताती हूँ, चलो आप अफजलुस सहाबा हैं। ठीक है, अफदलुल बशर बादल अंबिया बित्तहक़ीक़, यानी आप जो हैं वो अंबिया किराम के बाद सबसे अफजल इंसान हैं। समझ आ रही है मेरी बात? तो आपकी फजीलत किस दर्जे की होगी, समझ आ रही है? खलीफा अव्वल हैं, मुसलमानों के पहले खलीफा, यानी फर्स्ट कैलिफ ऑफ इस्लाम। कौन है मुसलमानों के पहले खलीफा? सैयदुना सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु। और बच्चों, आपकी अगर हम ज़ाते मुबारका पे रोशनी, यानी हम जब किताबों को पढ़ते हैं, मुताला करते हैं और रोशनी डालते हैं, तो हमें मालूम होता है कि जनाब आप तो मुजस्सम सच्चाई थे। आपने तो कभी अपनी ज़बान मुबारक से झूठ कहा ही नहीं। तो हमें क्या मैसेज मिला कि हमेशा क्या बोलना चाहिए? सच बोलना चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए। अच्छा, मैं आप लोगों से एक बात पूछती हूँ, आपके हाथ में माइक है, आप बताओ सफ़र हिजरत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यानी रफ़ीक होने का एजाज़ कौन से सहाबी को हासिल है? हजरत अबू बकर सिद्दीक। शाबाश, सुभान अल्लाह कहिए इनके लिए। हजरत सैयदुना अबू बकर सिद्दीक। सफ़र हिजरत बहुत प्यारा वाक़या है बच्चों। हुजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी विलादत आप लोग को मालूम है ना कहाँ हुई? मक्कतुल मुकर्रमा में आपकी विलादत हुई। और आपने यानी सब को अपने अच्छे अखलाक से और अपनी यानी खूबियों से आपने मनवाया अपनी ज़ात को। 40 बरस लगे और फिर आपने ऐलान नबूवत किया। ठीक है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं पैदा हुए बेटा। लेकिन जो कबाइल मक्का थे, जो कुरैश मक्का थे, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी तकलीफ़ें दी। ठीक है, बड़ी अजियतें दी। हुजूर बर्दाश्त करते रहे। हमें ये मैसेज मिलता है हुजूर जाने आला, वैसे तो आपकी ज़िंदगी तमाम तर ज़िंदगी मैसेजेस से पुर है, और हर यानी समझ लो लहज़ा हमें एक मैसेज मिलता है, हर आन हमें एक मैसेज मिलता है। लेकिन ये भी मैसेज कि आपने सब्र किया, ठीक है, और इस्तिकामत
اور پھر جناب آپ جو ہے وہ آپ کے قدم جو ہے وہ گھبرائے نہیں اور ڈگمگائے نہیں، ٹھیک ہے، آپ کے پائے ثبات میں لرزش نہیں ہوئی، لغزش نہیں ہوئی. آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے لوگوں کی اذیتوں کو، دی گئی اذیتوں کو، تکالیف کو برداشت کیا اور اسلام کی پریچنگ، تبلیغ کرتے رہے. لیکن کیا ہوا بچوں کہ ہر چیز کا بالآخر ایک اینڈ ہوتا ہے نا. جب ظلم بڑھ جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے، پھر کوئی ایک سلوشن نکالنا پڑتا ہے نا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ہجرت کا حکم دیا. اب جب آپ کو ہجرت کا بچوں حکم ہوا نا تو آپ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لے گئے اور انہیں بتایا کہ بھئی ہجرت کا حکم ہو گیا. پہلے بھی آپ یعنی اشارے کرائے میں اور ویسے بھی چونکہ وہ آپ کے فرینڈ تھے نا، میں نے آپ کو یعنی یہ بھی بتاؤں کہ وہ آپ کے دوست ہیں، اور یہ دوستی جب آپ 17 یا 18 برس کے تھے تب سے آپ کی سرکار سے دوستی تھی، ٹھیک ہے. اور آپ کی عمروں میں بھی بڑا کم فرق تھا، یعنی صرف 2.5 برس چھوٹے تھے آپ، تقریباً 2 سے 2.5 برس کا یعنی وہ پیریڈ ہے جو آپ نے ان کے یعنی سمجھ لو کہ وہ بڑے تھے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضور جان عالم آپ سے 2.5 برس بڑے تھے، اور بڑی اچھی دوستی تھی، پکی والی جو دوستی ہوتی ہے نا، فرینڈشپ، وہ تھی. تو ان کے پاس گئے اور ان سے کہا کہ بھئی ہجرت کا حکم ہوا ہے. تو انہوں نے سامان بھی تیار کیا، سواریاں بھی تیار کی، اونٹنیاں روایات میں آتا ہے، کس کے لیے؟ حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے. اور اجازت چاہیے کہ سرکار میں بھی آپ کے ساتھ چلوں، اجازت بھی چاہیے. ہر جگہ آپ سفر و حضر میں حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہے، تو حضور سے ریکویسٹ کی اجازت چاہیے، اور حضور نے اجازت مرحمت فرما دی، کیونکہ حضور بھی آپ سے بہت محبت فرماتے تھے، ٹھیک ہے نا. آج بھی حضور کے پہلو میں کون موجود ہے؟ شیخین کریمین نا، یعنی سیدنا صدیق اکبر اور حضرت سیدنا عمر بن خطاب، عمر فاروق رضی اللہ عنہ. تو آپ نے اجازت مرحمت فرما دی، اور اس کے بعد آپ دوبارہ اپنے دولت قدے پہ تشریف لے گئے. اور بچوں یہ تمہیں بہت اچھی ایک بات بتاؤں کہ حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے اپنے کردار سے اپنے آپ کو منوایا. یعنی ایک دم کوئی بات نہیں کہہ دو، ہمیشہ اس کو یعنی ٹائم لو. کوئی بھی اگر آپ نے اچھا عمل کرنا ہے تو اس کے لیے سراپا اچھا بننا پڑتا ہے. تو حضور نے کیا کیا؟ حضور نے اپنی ذات، حضور کی ذات سراپا خوبیوں کا، فضائل کا منبع، خوبیوں کا مجموعہ تھی، ٹھیک ہے. تو وہ لوگ جو آپ سے عداوت رکھتے تھے، یعنی قریش مکہ، کفار مکہ، ویسے تو آپ سے دشمنی رکھتے ہیں لیکن اپنی امانتیں بھی آپ کے پاس لا کے رکھ دیتے تھے. سمجھ آ رہی ہے؟ امانتیں یعنی بلونگنگز، تھنگز، اشیاء جو ان کی قیمتی ہوتی تھی، ان کو لگتا تھا بھئی ہمارے گھر میں یہ سیف نہیں ہے، محفوظ نہیں ہے، تو وہ چیزیں کس کے پاس جا کے رکھ دیتے تھے؟ حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس، ٹھیک ہے. اب کیا ہوا کہ جب حضور کو ہجرت کا حکم ہوا تو آپ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو سارا معاملہ بتایا، اور انہوں نے سارا انتظام کیا سواری کا اور دیگر انتظامات. اور آپ کی جو صاحبزادیاں ہیں حضرت اسماء اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو وہ بھی وہاں موجود تھی. تو جناب جب یہ سارے انتظامات ہو گئے، حضور واپس اپنے گھر تشریف لے گئے اور اپنے بستر پہ کس کو لٹایا؟ نہیں، اپنے بستر پہ مولا علی کرم اللہ وجہ کو، سمجھ آئی؟ مولا علی رضی اللہ عنہ کو اپنے بستر پہ لٹایا، اور بچوں اپنی ہری چادر، یعنی جو آپ مینٹل کہتے ہیں یا چادر کہتے ہیں گرین، وہ جو ہری چادر تھی آپ کی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک چادر، وہ آپ نے کہا حضرت علی سے کہ میری چادر آپ اوڑھ کے لیٹ جائیں، ٹھیک ہے. اب کفار جو تھے، کیونکہ وہ بڑا خطرناک ارادہ کیے ہوئے تھے، وہ سرکار کو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ قتل کرنے کے ارادے سے جمع ہو رہے تھے. اور اس سے قبل انہوں نے ایک کمیٹی بٹھائی تھی اور میٹنگ کی تھی. اس میٹنگ میں شیطان بھی آ گیا. شیطان تو بڑا برا ہے نا، اس نے وہ بھی پہنچ گیا تھا اور سارے برے برے آئیڈیاز وہ دے رہا تھا، اور وہ بھی اپنے آپ میں بہت برے تھے. تو انہوں نے یہ پلاننگ کی کہ بھئی اب تو یہ تو لوگ ان کے ہاتھ پہ تیزی سے اسلام قبول کر رہے ہیں، اور ان کو اسلام کی بڑھتی ہوئی طاقت جو ہے وہ گوارا ہی نہیں تھی. تو انہوں نے کہا بھئی آپ ایسا کرتے ہیں کہ ان کو معاذ اللہ قتل کر دیتے ہیں. ان کے مرڈر کا پلان کیا سارے کفار نے، اور کیا کیا؟ محاصرہ کر لیا. ٹھیک ہے، کس کا محاصرہ کر لیا؟ آپ کے دولت قدے کا، آپ کے یعنی جو آپ کا گھر تھا اس کا کیا کر لیا؟ محاصرہ کر لیا. اب محاصرہ تو کر لیا، وہاں موجود ہیں. تو حضور جان عالم، یہاں پہ آپ سب نے سبحان اللہ کہنا ہے، حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
अपने बिस्तर मुबारक पे सैयदना मौला अली रदी अल्लाह अन्हु को लिटाया, अपनी चादर मुबारक उनको उड़ाई और अपने घर से बाहर निकले, क्योंकि जिब्रील अमी आपको खबर दे चुके थे ना, अल्लाह के फरिश्ते मैसेंजर थे ना, वो खबरें दे दिया करते थे ना, खबर रसा थे, तो अल्लाह की तरफ से आपको जो है वो आगाह कर दिया जाता था, वही आती थी आपको। वही किसका पैगाम होता है? अल्लाह की तरफ से जो पैगाम आता है वही आ गई थी। तो हुजूर अपने घर से बाहर निकले हैं गेट से। अब ये देखो वहां पे वो कुफार मौजूद हैं, लेकिन हुजूर ने एक जो है वो खाक, जिसको हम मिट्टी कहते हैं, रेत जो कहते हैं, वो खाक एक मुट्ठी भरी और ऐसे मुट्ठी में वो खाक ली और मुट्ठी ऊपर की, और वो जो सब वहां पे दुश्मन खड़े हुए थे उनके ऊपर सूरह यासीन की आयत फहुम ला युबसिरून तक पढ़ते हुए ऐसे करके फेंक दी। समझ आ रही है? हुजूर ने यानी अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह तबारक व तआला के वो महबूब है ना, हम क्या कहते हैं, हबीब खुदा हैं प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं ना, तो अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के इज़्न से उन्होंने वो मिट्टी उठा के, खाक उठा के दुश्मनों के ऊपर फेंकी है सूरह यासीन की आयत पढ़ते हुए। तो क्या हुआ? उन्हें कुछ नजर ही नहीं आया। कहो सुभान अल्लाह। उन्हें कुछ नजर ही नहीं आया, हालांकि वो देवर देयर और वो खड़े हुए थे, ताक लगाए, घात लगाए, लेकिन उनको हुजूर जाते हुए नजर नहीं आए। बड़ी सारी की सारी चालाकी होशियारी धरे की धरी रह गई, उनको हुजूर नजर नहीं आए। और हुजूर जाने आलम अपने दौलत कदे से बाहर निकले हैं और जनाब आपने यानी हिजरत का जो पहला कदम है अपने घर से निकाला है, और फिर आप कहाँ तशरीफ ले गए? सैयदना अबू बकर सिद्दीक के पास, और फिर उनके साथ आपने सफर हिजरत का आगाज फरमाया और कहाँ तशरीफ ले गए? गारे सौर पे। अच्छा, लिखने वाले यानी रिवायत में ये भी आता है, एक मुखबिर आया, कुछ लोग होते हैं ना टो में लगे रहते हैं, वो देख रहे होते, उसने कहा कि आपने देखा नहीं कि हुजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यहाँ से, यानी वो जो भी कहते थे, मैं तो हम तो यानी हमारे नबी हैं तो इसी तरह से नाम लेंगे कि मोहम्मद जो है वो यहाँ से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकल गए और वो तो आपके ऊपर खाक या मिट्टी फेंक के गए। तो उन्होंने जब अपने सरों पे हाथ रखा तो वाकई वो मिट्टी उन्होंने अपने हाथों में महसूस की, तो वो घबराए, उन्होंने कहा हाँ वाकई मिट्टी तो मौजूद है। अंदर झांक के देखा तो वो हजरत अली चादर ओढ़ के सो रहे हैं। अब हजरत अली की भी फजीलत यहाँ से मालूम होती है कि वो भी अल्लाह के कितने नेक बंदे हैं और अल्लाह वाले हैं, आप भी खलीफा हैं इस्लाम के, और आप में भी आप ये देखिए कि क्या रूहानियत और क्या नूरानियत है, कि कितने आप नूरानी आपकी हस्ती होगी, पर्सनैलिटी होगी, कि जनाब जो कुफार दूर से देख रहे हैं उनको गुमान यही हुआ कि सरकार आराम फरमाए। समझ आ रही है बच्चों? और वो खड़े रहे, वो वहीं खड़े हुए हैं और जो होना था वो हो गया, सरकार उनकी आंखों के सामने से वहां से निकल गए। अब क्या हुआ बच्चों? क्यों? एक यहाँ पे आप एक और मैसेज दूं, वो ये कि अमानतें देनी थी, दुश्मनों की अमानतों का भी इतना ख्याल। इसका मतलब हमें हर हाल में अपना किरदार अच्छा रखना चाहिए, चाहे दुश्मन हो चाहे दोस्त हो, हमें सबके साथ कैसा रहना चाहिए बच्चों? अच्छा रहना चाहिए। हुजूर ने हजरत अली को कहा कि तुम ये अमानतें वापस करके, यानी आप ये अमानतें दुश्मनों को दे के फिर आप भी हिजरत के लिए, यानी आप भी मदीना शरीफ तशरीफ ले आइएगा, आप भी मदीना आ जाइएगा, लेकिन अभी आप मौजूद रहें, क्योंकि सुबह होते ही ये आपसे अमानतों का मुतालबा करेंगे, तकाजा करेंगे और वो हमें देनी है, क्योंकि मुसलमान अमानत में खयानत नहीं करता। तो इस तरह से हुजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र हिजरत का आगाज़ किया, और आपके रफ़ीक़ सफ़र कौन थे? सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु। अब ये मुझे बताओ, कुरान में लक़ब आया है सानियस नईन, ये किसका लक़ब है? हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु। सुभान अल्लाह, हजरत अबू बकर सिद्दीक का लक़ब है। अच्छा, यार गार किसको कहा जाता है? ये मुझे कौन बताएगा? किससे पूछूं? आप बताओ। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला। अबू बकर सिद्दीक को क्या कहा जाता है? यारे गार। यारे गार क्यों कहा जाता है? क्योंकि हिजरत मदीना जब हुई है ना बेटा, यानी फर्स्ट ईयर ऑफ माइग्रेशन, उसमें हुजूर के रफीक कौन थे? सैयदना सिद्दीक अकबर। और जनाब ये मक्के से कुछ दूर एक गार है, गार किसे कहते हैं? केव हम इंग्लिश में बोलते हैं। एक हॉलो ओपनिंग या एक कैविटी, यानी एक क्लिफ पे या हिल साइड पे होती है, जो कि कुदरती तौर पे भी हो सकती है ओपनिंग और बनाई भी जा सकती है। उस ओपनिंग को क्या कहते हैं? जो पहाड़ पे होती है, किसी माउंटेनस एरिया पे होती है, उसको क्या बोलते हैं बेटा? केव या गार कहते हैं। और मक्के से कुछ दूर, मक्के से करीब, बहुत ज़्यादा करीब नहीं, कुछ फासले पे जो ज़ियारतों पे जाते हैं उनको मालूम है कि वो एक जबल है, एक पहाड़ है जिसका नाम है जबल सौर। क्या नाम है?
جبل ثور پہ یہ غار واقع ہے جس کا نام ہے غار ثور، اور غار ثور میں حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے قیام کیا تھا۔ اور کتنے دن قیام کیا تھا؟ 3 راتوں کا قیام تھا، یعنی 3 دن اور 3 راتیں آپ نے وہاں پہ گزاری تھی۔ اور یہ جو ہجرت کا پورا سفر تھا اس میں کتنے روز لگے تھے؟ 12۔ کتنے روز لگے تھے بیٹا؟ 12 دن یعنی ٹوٹل لگے تھے۔ اور حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہ جو پیارے پیارے صحابی ہیں جنہیں یار غار کہلاتے ہیں، کیونکہ آپ حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس غار میں موجود رہے۔ اور اس حوالے سے ایک پیاری سی بات کی بتاؤں، اور اسی پہ پھر آج کا پروگرام ہم کوشش کریں گے کہ اس کو آخر تک لے کے جائیں بیٹا، وہ یہ کہ جب حضور یعنی آپ کے ساتھ غار کی جانب جا رہے تھے تو آپ نے حضور کو کچھ دیر کے لیے کہا کہ آپ توقف کریں، روکا آپ کو، اور آپ اندر تشریف لے گئے، پورے غار کی صفائی کی، اور اپنے کپڑوں کو پھاڑ پھاڑ کے، یعنی ٹکڑے جو آپ کو جہاں جہاں ہول نظر آ رہے تھے ان سوراخوں کو ان کپڑوں سے جو کہ آپ نے آپ کا یعنی امامہ شریف تھا یا آپ کی قمیص مبارک تھی، جو بھی کپڑے آپ نے پہنے ہوئے تھے اس سے جہاں تک ممکن ہو سکا آپ نے ان ہولز کو فل کیا، بھرا۔ اور اس کے بعد روایت میں آتا ہے 1 یا 2 ہول باقی رہ گئے جہاں پہ آپ نے اپنا پیر مبارک، اپنا پاؤں مبارک رکھ دیا۔ وہاں ایک سانپ جو ہے وہ زیارت کے لیے منتظر تھا، اس نے آپ کو ڈس لیا، اور حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی گود مبارک میں آرام فرما تھے۔ یعنی آپ نے کتنی حفاظت کا اہتمام کیا دیکھو حضور کی، کہ جب حضور اندر آئیں تو میں جتنا ہو سکے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اس غار کو تیار کر دوں، آراستہ کر دوں۔ یہ تبھی تو آپ کہلاتے ہیں نا یا، یعنی فرینڈ، آپ بہت پکے والے دوست تھے حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے۔ اس لیے آج ہم اس پروگرام کو یعنی آخری لمحات تک لے کے جاتی ہوں، اور بیٹا ہم مزید سیکھیں گے یعنی آپ کے حوالے سے جو کہ افضل الصحابہ ہیں، خلیفہ اول ہیں، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، جن کی صاحبزادی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں۔ بہت سارے فضائل ہیں، یعنی جس جہت سے دیکھیے آپ کی ذات روشنی ہی روشنی ہے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی بچوں، اور انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم مزید باتیں آپ کے حوالے سے سیکھیں گے بھی، اور آپ نے یاد بھی رکھنی ہے اور آگے منتقل بھی کرنی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ صدیق اکبر